बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डन न्यूज़पेपर का जो इम्पोर्टेंट एडिटोरियल है तो इसको एनालाइज करेंगे, लैंड एंड पावर। तो इसको एनालाइज करेंगे इस एडिटोरियल को। तो ये जो एडिटोरियल है तो इसमें जो राइटर है तो वो बात करता है पाकिस्तान की इकोनॉमी की, कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है तो इसके लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं, और उन चैलेंजेस में एक जो है वो है रियल स्टेट, मतलब के लैंड। तो पाकिस्तान के अंदर जो लैंड है, जितने भी लोग हैं, जागीरदार लोग हैं, जिनकी जो है रूरल एरियाज़ में जो है ज़मीनें हैं बहुत ज़्यादा, अर्बन एरियाज़ में है या हाउसिंग स्कीम वाले जो लोग हैं, तो इनके पास जो है ये जो ज़मीनें हैं तो इन पर टैक्स नहीं है, और अगर थोड़ी बहुत टैक्स है भी तो वो न होने के बराबर है। तो ये जो है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है तो इसके लिए एक चैलेंज है, क्योंकि ये जो रियल स्टेट है जो कि एक बहुत बड़ी जो है बिजनेस है, लेकिन इस पर जो है कोई टैक्स नहीं है। तो ये बात जो है इस एडिटोरियल में राइटर जो है वो करता है, तो इसको देखते हैं। तो राइटर जो है वो कहता है कि नो नेक्सस इज स्ट्रॉन्गर देन द लिंक बिटवीन पॉलिटिकल पावर एंड प्लॉट्स लैंड इन दिस कंट्री, कि कोई जो रिलेशनशिप है तो वो स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना जो है ये जो पॉलिटिकल पावर है और जो प्लॉट्स के दरमियान जो रिलेशन है, जितनी जो है ये रिलेशन स्ट्रॉन्ग है। राइटर का मतलब जो है वो यहाँ पर ये है कि पाकिस्तान के अंदर वो लोग जिनके पास जो है बहुत ज़्यादा ज़मीनें होती है, लैंड होती है, तो वो लोग जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पावर है तो इसमें फिर आ जाते हैं। जितनी भी लोग अर्बन एरियाज़ में देखें, रूरल एरियाज़ में जो है देखें, तो इन जिनके पास जो है वो ज़मीनें होती है तो वो स्लोली जो है फिर पाकिस्तान की जो पावर है तो इनमें आते हैं। तो ये बात जो है यहाँ पर राइटर लिखता है, और आगे फिर यही चीज़ जो है एक्सप्लेन की गई है कि जितनी जो है एक बंदे के पास जो अर्बन प्रॉपर्टी है तो वो राइज करती है, तो इतना जो है वो स्लोली क्या करता है, जो पावर शेयर है पाकिस्तान के अंदर तो उसको जो है वो क्या करता है, गेन करता है। तो मतलब कि ये जो लैंड है और ये जो चीज़ें हैं तो यही लोग जो है इनके पास पाकिस्तान की पावर है, यही लोग जो है पाकिस्तान को चलाते हैं। और एक यहाँ पर एक कोट किया गया है, एक स्टेटमेंट, एक कमेंट है जो कि आतिफ मियाँ की है, ये वाला, तो इसको कोट किया है। ये आतिफ मियाँ जो कि एक प्रिंसटन इकोनॉमिस्ट है पाकिस्तान से इसका ताल्लुक़ है। तो वो जो है कहता है कि ये जो प्रॉपर्टी है, ये जो लैंड है, रियल स्टेट है, तो ये हाई कंजम्पशन है और लो प्रोडक्टिविटी है इकोनॉमी के लिए। इस पे जो है वो तो पैसे जो है वो खर्च होते हैं, ठीक है, लेकिन इसकी जो प्रोडक्टिविटी है तो वो लो है, इसकी जो है कोई प्रोडक्टिविटी नहीं है। और आगे जो है इसने लिखा है कि किस तरीके से हमने देखा कि भाई जिनके पास लैंड होती है तो वो लोग जो है फिर आहिस्ता आहिस्ता पावर में आ जाते हैं। तो इसने एग्जांपल दी है जो रिटायर्ड जर्नल है फैज़ हमीद की, जिसकी जो है वो कोर्ट मार्शल वो किया गया, तो उसको जो है अरेस्ट किया गया था कि इसका जो है कोर्ट मार्शल करेंगे। तो इसकी जो है वो एग्जांपल देता है कि इसको किस केस में अरेस्ट किया गया था। यही कि एक हाउसिंग स्कीम वाले जो है इसने जो है इस पर फैज़ हमीद पर केस किया था कि इसने मुझसे जो है वो इलीगल तरीके से जो है पैसे और गोल्ड वगैरह जो है इसने लिए थे। तो अब वो बंदा जो है हम देख सकते हैं कि एक रिटायर्ड
جو جرنیل ہے فیض حمید، ٹھیک ہے، ایک سپائی چیف ہے اور اس کا جو ہے کورٹ مارشل کیا جا رہا ہے، تو یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے کہ لینڈ کا اور یہ جو ہے پاور کا جو ہے کتنا تعلق ہے، کہ جن کے پاس جو ہے وہ زمین ہے تو اس کی جو ہے پاکستان میں کتنی پاور ہے، تو وہ اس کا اندازہ ہم اس سے لگا سکتے ہیں۔ حالانکہ یہاں پر رائٹر کہتا ہے کہ پھر جو ہے بعد میں پتہ چلا کہ وہ جو اس کے پاس وہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی اس کی، تو وہ بھی اس نے ایلیگل طریقے سے جو ہے اس کو ایکوائر کیا تھا۔ تو یہ ایکسپلین کرتا ہے یہاں پر رائٹر۔ تو آگے اس نے لکھا ہے کہ جو ریئل اسٹیٹ ہے پاکستان کے اندر، تو لوگ جو ہے اس کو مطلب اس پر زیادہ توجہ کیوں دیتے ہیں؟ اب ایک بندہ ہے اور اس کے پاس جو ہے ایلیگل منی ہے، اس کے پاس جو ہے بلیک منی ہے، تو اس بلیک منی کو وائٹ منی میں کنورٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ پلاٹس خریدتا ہے، زمینیں جو ہے وہ خریدتا ہے، اور وہ سب جو ہے وہ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ اس پر کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے پھر وہ اپنی جو ایلیگل لوگوں کی جو منی ہوتی ہے، جو بلیک منی ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے وائٹ میں اسی طریقے سے وہ کنورٹ کرتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جو ہے یہاں پر ٹیکس ایگزامپشن ہے، اور یہ لوگ جو ہے انجوائے کرتے ہیں، یہ ریئل اسٹیٹ والے اور یہ جو پراپرٹی والے ہیں، کیونکہ کوئی ٹیکس وغیرہ جو ہے اس پر نہیں ہے۔ تو جو سول بیوروکریسی والے ہیں اور جو ملٹری والے ہیں، تو وہ لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، پراپرٹی کو جو ہے جب وہ سیل کرتے ہیں، کوئی ٹیکس وغیرہ یہاں پر نہیں ہے۔ اور رائٹر جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ایک سیڈ ریئلٹی ہے پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کی، کہ یہ جو ہے ریئل اسٹیٹ جو کہ ایک بہت بڑی بزنس ہے پاکستان کے اندر، اور یہی لوگ کیا کرتے ہیں، اس پر جو ہے کوئی ٹیکس نہیں ہے، کیونکہ اس کی جو اکنامک فریم ورک ہے تو وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ جو رینٹ سیکنگ کلاس والے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں، اس کو ایکوائر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مطلب یہاں پر جو ہے اس باتوں کا یہ ہے کہ بھئی اسی طرح ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو کہ وہ لوگ جن کے پاس جو ہے وہ زمینیں ہیں، جائیداد ہے، تو وہ لوگ جو ہے وہ پاور میں آتے ہیں، تو وہ لوگ جو ہے جب پاور میں آتے ہیں، مطلب کہ پولیٹکس میں آتے ہیں، تو اب پاکستان کی سب سے جو بڑی پرابلم ہے تو وہ اکانومی ہے۔ اکانومی جو ہے اس کے لیے بہت سارے چیلنجز ہیں، تو اب اکانومی میں جو ہے وہ ریفارمز کی ضرورت ہے، اور ریفارمز میں جو ہے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے تو وہ ہے ٹیکس، ٹھیک ہے۔ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے تو وہ ہے ٹیکس، مختلف جو چیزیں ہیں ایریاز کے، تو ان پر ٹیکس لگانا، اور جن چیزوں پر جو ہے، جن جگہوں پر جو ہے وہ ٹیکس لگا ہے تو ان کو جو ہے وہ چیک کرنا۔ تو اب جو زمینیں ہیں، جو لینڈ ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی بزنس ہے، تو یہ جو لوگ جب پاور میں آتے ہیں تو باقی چیزوں پہ جو ہے وہ ٹیکس تو لگاتے ہیں، لیکن جو لینڈ ہے، جو زمین ہے، تو ان پر یہ لوگ ٹیکس نہیں لگاتے۔ تو یہ جو ہے پاکستان کی جو اکانومی ہے تو اس کے لیے ایک چیلنج ہے، اور یہی چیز جو ہے رائٹر نے اپنی اس جو ایڈیٹوریل ہے تو اس میں ایکسپلین کیا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے یہ لوگ اپنے آپ کو بچاتے ہیں اور پاور میں آتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ایڈیٹوریل جس کو ہم نے انالائز کیا۔ مزید جو ایڈیٹوریلز ہوں گے اور جو اوپینینز ہوں گے ڈان نیوز پیپر کے، تو اس کو بھی ہم انالائز کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔